बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज है जी 19 नवंबर साल 2025। मैं हूं मोहम्मद आशिर गुंदल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कशीदगी का माहौल है या भारत की जानब से जो मुख्तलिफ बयानात पाकिस्तान को लेकर आ रहे हैं वो एक जानब इंतहाई तशवीशनाक तो हैं ही, दूसरी तरफ लाइन ऑफ कंट्रोल उरी सेक्टर से भारतीय ज़राए एक बड़ी डेवलपमेंट जो है इसका दावा करते हुए नज़र आ रहे हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल के जो है वो उरी सेक्टर पर इस वक्त क्या सूरत हाल है और भारतीय मीडिया भारतीय ज़राए इस बारे में क्या रिपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं, इसके बारे में आपको तफसीलन आगाह करूंगा। और दूसरी तरफ पाकिस्तान की जो फ़िज़ाई हदूद है इसके हवाले से एक नया नोटम जो है वो इशू किया गया है और अगले 48 घंटे इनके हवाले से कुछ इंतहाई अहम तरीन डिटेल सामने आ रही हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। उम्मीद करूंगा कि आप ये वीडियो पूरी समात करेंगे। समात के साथ साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ कमेंट्स में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान और भारत की 9 मई के कॉन्फ्लिक्ट में जो झड़प हुई थी तो इस पर अमेरिकी कांग्रेस की एक इंतहाई अहम रिपोर्ट जो है वो सामने आई है, वो भी थोड़ी देर में आपको बताता हूं। लेकिन इससे कबल पाकिस्तान की फिजाई हदूद के हवाले से एक नया नोटम जो इशू किया गया है और इससे कबल भी अगर देखें तो वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानब से जैसे ही भारतीय आर्मी चीफ ने पाकिस्तान को लेकर एक जो बयान दागा था तो उसके बाद वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने यह कहा है कि भारत की जानब से पाकिस्तान के साथ मुमकिन किसी छेड़छाड़ या भारतीय पाकिस्तान के ऊपर हमले के जो खतरात हैं वो कतन इग्नोर नहीं किए जा सकते। भारत कहीं ना कहीं पसे पर्दा पाकिस्तान के खिलाफ मुख्तलिफ किस्म की ऐसी तैयारियां जो है इनमें मगन है और पाकिस्तान को भी इस चीज़ का अच्छी तरह से इदराक है कि भारत क्या कुछ कर सकता है और भारत क्या प्लानिंग करता हुआ नजर आ रहा है। दूसरी तरफ इस तमाम सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान और भारत में जो 9 मई की जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ था दोनों ममालिक का, तो उसमें पाकिस्तान ने चूंकि भारत के लिए अपनी जो फिजाई हदूद है चाहे भारतीय फिर एयरक्राफ्ट हों या कमर्शियल फ्लाइट्स हों इनके लिए मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान की फिजाई हदूद बंद है। अब इसी नोटम को मजीद एक्सटेंड करते हुए पाकिस्तान ने यह ऐलान किया है कि भारत के किसी भी एयरक्राफ्ट के लिए 25 दिसंबर 2025 तक ये जो नोटम था इसको मजीद एक्सटेंड किया गया है और भारतीय किसी भी एयरक्राफ्ट को पाकिस्तान की फिजाई हदूद में आने की, चाहे वो फिर कमर्शियल फ्लाइट हो या जो दीगर फ्लाइट्स हैं वो हों, इनको कतन इजाज़त नहीं दी जाएगी। अब इस तमाम सूरत हाल में ऑलरेडी पाकिस्तान ने जो भारत की फिजाई हदूद बंद की हुई है इसमें अच्छा खासा जो लॉस है वो सामना करना पड़ रहा है भारत को, तो अभी भी पाकिस्तान ने मजीद इस नोटम को एक्सटेंड किया है। दूसरी तरफ लाइन ऑफ कंट्रोल के हवाले से भारतीय ज़राए जो है वो बड़ी ही एक अहम डेवलपमेंट जो है वो बताते हुए नजर आ रहे हैं और एक जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है इसका भी जो खदशात थे वो भी यकीनी होते हुए नजर आ रहे हैं। नाज़रीन किराम, लाइन ऑफ कंट्रोल से अब भारतीय ज़राए जो हैं सबसे पहले उन्होंने ये दावा किया कि जो उड़ी सेक्टर है जम्मू कश्मीर वहां पर जी सो कॉल्ड मुख्तलिफ किस्म की जो इन्फिल्ट्रेशन अटैम्प्ट थी पाकिस्तान वाली साइड से वो देखी गई, तो बला बला इस पर जो भारतीय ज़राए हैं या भारतीय मीडिया मुख्तलिफ किस्म की बेसलेस और फॉल्स इंफॉर्मेशन जो है वो फैलाता हुआ नजर आया। अब इसमें भारतीय ज़राए जो है वो ये दावा करते हुए नजर आ रहे हैं कि सिक्योरिटी forces foiled an infiltration attempt along the line of control in the Uri sector of North Kashmir, Baramulla district, Jammu and Kashmir। Baramulla district, Jammu and Kashmir में उरी सेक्टर जो है वहां पर जी भारतीय ज़राए जो है उन्होंने मुख्तलिफ किस्म के जो मुजाहिदीन थे इनके हवाले से अब ये ज़राए दावा करते हुए नजर आ रहे हैं। और एक इंटरेस्टिंगली इसमें अगर आप फर्दर इस हवाले से बताऊं तो इसमें जो दीगर ज़राए इस हवाले से दावा करते हुए नजर आ रहे हैं कि इसमें जो 12 जो इनके जवान थे यानी कि आर्मी के जो जवान थे वो थे और दूसरी तरफ ये तफसीलात सामने आई कि सिर्फ 2 जो मुजाहिदीन थे इनके दरमियान शदीद झड़पों की इतलाआत सामने आई। अब इसमें ऑलरेडी जो श्रीनगर पुलिस स्टेशन में वाकया हुआ जिसमें अच्छा खासा भारी नुकसान भी हुआ, चाहे वो फिर जो लोग मारे गए थे, इसके अलावा जो वहां पर अमोनियम नाइट्रेट फटा था वो सूरत हाल ऑलरेडी आपके सामने है। और दूसरी तरफ लाइन ऑफ कंट्रोल को लेकर मुख्तलिफ किस्म की जो बेबुनियाद और मन घड़त कहानियां रचाने का सिलसिला है वो अभी भी भारत की जानब से थमता हुआ नजर नहीं आ रहा। अभी भी जो भारतीय ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर इस हवाले से फर्दर ऑपरेशन जो है वो जारी है और फायरिंग की इतलात भी हैं, ताहम इस हवाले से फर्दर जो डिटेल्स हैं वो अभी तक सामने नहीं आई कि वहां पर इस वक्त क्या सूरत हाल है या क्या मामलात हैं। ऑलरेडी कई बारहा ऐसे
سے جو حملے ہیں وہ بھی بھارتی افواج پر ہو بھی چکی ہیں، جس میں کئی جو بھارتی فوجی تھے وہ اپنی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. لیکن اس تمام صورتحال میں ابھی بھی جو وہاں پر اس حوالے سے فردر جو آپریشنز ہیں وہ بھارتی ذرائع اس چیز کا دعویٰ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ناظرین کرام، ایک اور انتہائی اہم خبر یہ ہے کہ پاکستان اور بھارت کا جو کانفلکٹ ہوا تھا، جس میں پاکستان نے فوری طور پر یہ کلیم کیا تھا کہ پاکستان نے بھارت کے جدید ترین رافیل طیاروں سمیت کئی جو فائٹر جیٹس تھے وہ جو کمبیکٹ ہوا تھا دونوں ممالک کی فضائیہ کا، اس میں پاکستان نے گرائے تھے. تو اب اس حوالے سے بیسیکلی جو واشنگٹن امریکی کانگریس ہے ان کی ایک بڑی انتہائی اہم جو رپورٹ ہے وہ سامنے آئی ہے. اور اس رپورٹ نے ایک جانب جہاں پاکستان کے بیانیے کی جو پاکستان شروع دن سے کہہ رہا ہے کہ ہم نے بھارت کے اتنے جیٹس جو ہے وہ گرائے ہیں، لیکن دوسری طرف بھارت جو ہے وہ اپنی عوام کو جو ہے وہ مسلسل گمراہ کرنے میں یا تمام حقائق جو ہے وہ چھپانے میں لگا ہوا ہے. تو اب امریکی کانگریس کی جو رپورٹ ہے اس نے یہ کہا ہے کہ پاکستان نے جی جو بھارت اور انڈیا کا کانفلکٹ ہوا تھا مئی میں، اس میں جو فوجی برتری تھی وہ پاکستان کو یقینی طور پر حاصل تھی، جس میں پاکستان نے چین سے جو اپنا دفاعی نظام پاکستان نے لیا ہوا تھا اس کو چین نے پاکستان کے تھرو آزمایا. اب اس حوالے سے امریکی کانگریس کی جو رپورٹ ہے اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ چین نے 2024 اور 2025 میں پاکستان کے ساتھ عسکری تعاون بڑھایا، جس میں مشترکہ مشقیں، انسدادیں، دہشت گردی ڈرلز اور پاکستان کی افواج جو ہیں ان کے ساتھ مختلف قسم کی ایسی جو امن مشقیں ہیں وہ بھی شامل ہیں. اس میں رپورٹ جو ہے اس کے مطابق 4 روزہ جو پاکستان اور بھارت کے درمیان جھڑپ ہوئی تھی، اس میں پاکستان کی چینی ہتھیاروں کے ساتھ کارکردگی جو تھی وہ بالکل نمایاں رہی اور پاکستان کو برتری حاصل رہی. ساتھ ہی رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان کا چینی ہتھیاروں کی مدد سے بھارت کے فرانسیسی رافیل طیاروں کو نشانہ بنایا گیا، جیسا کہ جس کے ساتھ ہی چینی اسلحے کی فروخت کے لیے ایک مؤثر دلیل جو ہے وہ ثابت ہوا. ساتھ ہی رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ یہ پہلا موقع تھا کہ چین کے جدید ترین ہتھیار جیسے کہ HQ-9 جو میزل ڈیفنس سسٹم تھا، اس کے ساتھ ہی PL-15 جو ایئر ٹو ایئر میزل تھا، اور اس کے ساتھ J-10C جو لڑاکا طیارے تھے انہوں نے براہ راست جنگ میں پاکستان نے استعمال کیے، جو چین کے لیے عملی میدان میں ایک بڑا تجربہ ثابت ہوئے اور پاکستان نے نمایاں اس تمام صورتحال کے اندر برتری حاصل کی. اور چینی جو ٹیکنالوجی تھی، چاہے وہ پھر چین کا جو دفاعی نظام تھا HQ-9، اس کے ساتھ ہی جو PL-15، اس کے علاوہ J-10C جو لڑاکا طیارے چین کے پاکستان کے پاس موجود تھے، تو پاکستان نے بڑی جو ہے وہ قابلیت کے ساتھ اور بڑی مہارت کے ساتھ ان کا استعمال کیا اور جو بھارت کے جدید ترین فرانسیسی رافیل طیارے تھے ان کو نشانہ بنایا. ساتھ ہی ناظرین کرام رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ چین نے جون 2025 میں پاکستان کو J-35 جدید ترین لڑاکا طیارے جبکہ KG-500 ایئر کرافٹ اور بیلسٹک میزائل ڈیفنس سسٹم فروخت کرنے کی منظوری دی. رپورٹ کے مطابق اسی ماہ پاکستان نے 2026-2025 کے دفاعی بجٹ میں 20% اضافے کا اعلان کیا، جس سے مجموعی بجٹ میں کمی کے باوجود دفاعی اخراجات $9 ارب تک پہنچ گئے. یعنی کہ اب امریکی کانگریس کی جو رپورٹ ہے اس نے بالکل واضح تمام جو شواہد تھے ان کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان کو بالکل جو ہے وہ بھارت سے اس حوالے سے بتایا کہ پاکستان کو بالکل نمایاں جو برتری تھی وہ حاصل رہی اور پاکستان نے بڑی قابلیت سے اور بڑی مہارت سے چینی ہتھیاروں کا، چاہے وہ پھر ان کا HQ-9 ڈیفنس سسٹم ہو، ان کے J-10C چینی ساختہ لڑاکا طیارے تھے پاکستان کے پاس، یا PL-15 میزل جس نے بھارت کو سرپرائز کیا تھا، کیونکہ بھارت یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ جو PL-15 میزلز ہے اس کی ایگزیکٹ رینج کتنی ہے. اپنے میں تو وہ بالکل جو پاکستان کے ایئر ٹو ایئر میزل تھے ان کی رینج سے باہر تھے، لیکن ان کو کیا پتا تھا کہ PL-15 جو تھا اس کی ایگزیکٹ رینج جو ہے وہ کیا ہے. بہرحال جو اب یہ رپورٹ سامنے آئی ہے اس نے مزید پاکستان کے فضائیہ کے پاکستان کی جو بھارت کے اوپر برتری تھی مئی میں اس کو ایک جانب اس پر مہر لگائی ہے، تو وہیں بھارت کے لیے یہ ایک نئی شرمندگی اور نئی رسوائی کا سبب بھی بن رہی ہے، کیونکہ عالمی دنیا عالمی فورم پر اگر ایسی چیزیں جو ہے وہ پاکستان کی جو ہے وہ تعریف ہو رہی ہے اور دوسری طرف بھارت جو ہے اس کو جدید ترین فرانسیسی رافیل طیارے ہوتے ہوئے اور اپنا ایک اچھا خاصا جو دفاعی بجٹ ہے اپنی افواج کو منسلک ہونے کے باوجود بھی اپنے سے چھوٹا جو ملک تھا، اپنے سے چھوٹے ملک والی افواج جو تھی ان سے ان کو ہزیمت اٹھانا پڑی، تو یہ بھارت کے لیے ایک بڑی شرمندگی ہے. بہرحال یہ تمام تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. امید کروں گا آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کر
کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔